Assalamu alaikum. My name is Zoha Afzal and today I am at Hasnan Education Consultants. This video is all about information that how you can secure your seat in one of the top medical universities in China. अगर आप MBBS करना चाहते हैं लेकिन पाकिस्तान में लिमिटेड मेडिकल सीट्स की वजह से परेशान हैं, आपका MD-CAT क्लियर नहीं हुआ या प्राइवेट मेडिकल कॉलेजेस की महंगी फ़ीस अफोर्ड करना आपके लिए मुश्किल है, तो आएँ हम आपको MBBS डॉक्टर बनाएं चाइना से 100% तक फ्री। बट द क्वेश्चन इज़ चाइना ही क्यों? क्योंकि हेल्थ देता है आपको चाइना में MBBS की फ्री एजुकेशन, वो भी बगैर किसी एप्लीकेशन फ़ी के। चाइना इज़ वन ऑफ द स्ट्रॉन्गेस्ट इकोनॉमी एंड फ्यूचर सुपर पावर। दुनिया भर से हर साल हज़ारों स्टूडेंट्स चाइना में MBBS के लिए एडमिशन लेते हैं, जहां पर मेडिकल कॉलेजेस के पास मोर देन 20 एफिलिएटेड एंड टीचिंग हॉस्पिटल्स मौजूद हैं, जो आपको देंगे इंटरनेशनल लेवल की मेडिकल प्रैक्टिस। सो नाउ व्हाट आर यू वेटिंग फॉर? अभी अप्लाई करें, कॉल करें या व्हाट्सएप करें। अस्सलामुअलैकुम, जर्नल न्यूज़ HD में खुश आमदीद। मैं हूँ आपके साथ आयशा अहमद। नज़र डालते हैं आज के बुलेटिन पर। बुलेटिन में सबसे पहले खबर शामिल करते हैं बहावलपुर से। मुल्क भर की तरह बहावलपुर में भी पाकिस्तान की 75वें यौम आज़ादी की मरकज़ी तकरीब डिप्टी कमिश्नर ऑफिस के सब्ज़ाज़ार में मुनक़िद हुई। वज़ीर आला पंजाब के मुआविन ख़ुसूसी और MPA डॉक्टर मोहम्मद अफजल, कमिश्नर बहावलपुर डिवीज़न राजा जहांगीर अनवर, डिप्टी कमिश्नर इरफान अली काठिया, DPO इबादत निसार ने कौमी परचम लहराया। पुलिस और रेस्क्यू 1122 के चाको चौबंद दस्ते ने सलामी दी और मार्च पास्ट किया। गवर्नमेंट टेक्निकल हाई स्कूल के तलबा ने बैंड पर मिली नगमों की धुनें बजाईं। इस वक्त हमारे नुमाइंदे सैयद अब्दुल वहीद कुरैशी हमारे साथ मौजूद हैं बहावलपुर में। मजीद उनसे जानते हैं। जी वहीद, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, इस वक्त मैं मौजूद हूँ DC ऑफिस चौक के। यहाँ पर जो है अपना सब्ज़ाज़ार में, जैसे कि मुल्क भर की तरह बहावलपुर में भी यहाँ पर जश्न आज़ादी के हवाले से तकरीब का आगाज़ हो चुका है। मुख्तलिफ जगहों पर यहाँ पर जो है तकरीबात की जा रही हैं, जिसके अंदर जश्न आज़ादी के हवाले से यहाँ पर जो बात कर रहे हैं, और बहुत बड़ी तादाद में लोग भी मौजूद है। ज़िला इंतज़ामिया की जानिब से DPO, RPO, कमिश्नर साहब भी यहाँ पर मौजूद रहे और यहाँ पर जो है बहुत ज़्यादा फैमिली भी रही। क्या कहेंगे जी, जश्न आज़ादी की तकरीब मनाई जा रही है? मैं जी शहबाज हैदर, डिवीजनल प्रेसिडेंट पंजाब एजुकेटर एसोसिएशन बहावलपुर अर्ज कर रहा हूँ। माशाल्लाह बहुत अच्छी तकरीब थी, बच्चे भी थे, और यहाँ पे एक हमें मैसेज मिला है कि जो जिंदा कौमें होती हैं वो हमारा अपना जश्न आज़ादी, अपनी खुशियाँ बड़े एहतमाम से मनाती हैं, और क़ायद आज़म का इंतहाई एहसान है हमारे ऊपर कि आज हम अपने आज़ादी की ज़िंदगी गुजार रहे हैं। उन्होंने आज से 75 साल पहले जो हमारे ऊपर एहसान किया, और उसके बाद हम अपनी पाक फ़ौज के भी एहसानमंद हैं, जिनकी बदौलत दुश्मन को मैली आंख से देखने की जरूरत नहीं है। हमारी तरफ मैली आंख से देखने की जरूरत नहीं है। पाकिस्तानी की जो जितने भी यहाँ पर अफवाज है उनको हम खराज तहसीन पेश कर रहे हैं। सर आगे आ जाएंगे, क्या कहेंगे दो जुमलों में? भाई से छोड़ देंगे यार, इसे तो छोड़ देंगे। खावत अली बात कर रहा हूँ। यहाँ क़ायद आज़म का बहुत बड़ा एहसान है, वहाँ डिसिप्लिन भी होना चाहिए, अपने मुल्क को साफ़ सुथरा रखना चाहिए, और सबसे आज़ादी का मकसद ये है कि अगर हमने सांस चैन से लेना है, और हमें हर बंदे को एक एक पौधा लगाना चाहिए। हर बंदे को एक एक पौधा लगाना चाहिए। एक बार फिर आपको बताता चलूँ कि बहावलपुर में भी तमाम तकरीबात का आगाज़ हो चुका है जश्न आज़ादी के हवाले से। जैसे कि हमने देखा कि रात को यहाँ पर जो है आतिशबाजी भी की गई, और आज सुबह से यहाँ पर जो है केक सेरेमनी भी हुई, फ्लैग भी यहाँ पर जो है ओपन किया गया, और तमाम लोग खुशी का इजहार कर रहे हैं, जश्न आज़ादी मना रहे हैं। जी, पाकिस्तान के 75वें यौम आज़ादी के मौके पर हारूनाबाद में भी परचम कुशाई की तकरीब मुनक़िद की गई। तकरीब में बच्चे, बूढ़े और नौजवानों समेत शहरियों ने कसीर तादाद में शिरकत की। तकरीब म्यूनसिपल कमेटी के लॉन में मुनक़िद की गई। तकरीब के मेहमान ख़ुसूसी असिस्टेंट कमिश्नर फजलुर रहमान बलोच थे, और STPO गुल हसन खान, SHO थाना सिटी अफसर बाबर खोखर और सिविल जज सरफराज जावेद, सदर बार एसोसिएशन नवीद भुट्टा एडवोकेट, चौधरी आजम एडवोकेट और दीगर भी इस मौके पर मौजूद थे। पुलिस के चाको चौबंद दस्ते ने सलामी दी। तकरीब में दीगर स्कूलों के बच्चों ने खूबसूरत मिली नगमे और तकारीर के जरिए तकरीब में खुशी के रंग बिखेरे और शहरियों से खूब दाद वसूल की। तकरीब के आखिर में मेहमानाने गरामी ने पोजीशन लेने वाले बच्चों में इनामात और ट्रॉफियां तकसीम की। मुल्क भर की तरह तहसील हेडक्वार्टर गाजी में भी जश्न आज़ादी भरपूर जोश जज्बे से मनाई गई। जश्न आज़ादी के हवाले से तहसील एडमिनिस्ट्रेशन गाजी ऑफिस में भी परचम कुशाई की तकरीब का इनकाद तहसील इंतजामिया TMA की जानिब से किया गया। इस मौके पर चेयरमैन तहसील कौंसिल साहब
साहबजादा कासिम शाह, असिस्टेंट कमिश्नर गाजी फिजा मोहसिन, DMO कामरान शाह, तहसीलदार साबिर शाह, SHO थाना गाजी मुनीर खान, तहसील खतीब अख्तर नवाज समेत सियासी और समाजी शख्सियात, अमायदीन इलाका, सिविल सोसाइटी और मीडिया के नुमाइंदों ने शिरकत की। इस मौके पर मुकर्रिरीन ने खिताब करते हुए कहा, 14 अगस्त हमें अपने आबा और अजदाद की कुर्बानियों की याद दिलाता है। पाकिस्तान हमें बहुत कुर्बानियों से हासिल हुआ, हमें चाहिए कि मुल्क की तामीर और तरक्की में अपना किरदार अदा करें। तकरीब के अख्ताम पर मुल्क कौम की सलामती के लिए दुआएं भी मांगी गईं। लोधा में जिला इंतजामिया की जानिब से पाकिस्तान का 75वां यौम आज़ादी जोशो खरोश और मिली जज्बे के तहत मनाया जा रहा है। जिला की मरकजी तकरीब जिला कौंसिल हॉल में मुनक्किद हुई। तकरीब का आगाज सायरन बजाकर किया गया। एडिशनल डिप्टी कमिश्नर रेवेन्यू अजूबा अजीम ने जिला कौंसिल के सब्ज़ाजार में रस्म परचम कुशाई अदा की। इस मौके पर एडिशनल डिप्टी कमिश्नर जनरल मलिक अहमद फराज आवान, सियासी रहनुमा महर अशरफ सियाल, चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर एजुकेशन मियां अब्दुल रज़ाक, डिप्टी डायरेक्टर इंफॉर्मेशन नौमाद मसूद खान, असिस्टेंट कमिश्नर फरहान मुश्तबा, चीफ एग्जीक्यूटिव हेल्थ डॉक्टर शौकत अली एजाज और दीगर शरीक थे। पंजाब पुलिस के चाकू चौबंद दस्ते ने कौमी परचम को सलामी पेश की। तकरीब में पाकिस्तान का कौमी तराना पढ़ा गया और 1 मिनट की खामोशी इख्तियार की गई। रस्म परचम कुशाई की तकरीब में पाकिस्तान की सलामती और इस्तेहकाम के लिए खुसूसी दुआएं की गईं। तकरीब में सियासी समाजी रहनुमाओं, नामवर अहम शख्सियात और शहरियों की कसीर तादाद ने शिरकत की। बहावलनगर में 75वां यौम जश्न आज़ादी के मौके पर महकमा स्पोर्ट्स बहावलनगर की जानिब से खेलों के मुकाबला जात मुनाकिद हुए। देसी कुश्ती के मुकाबले में 2 पोल बनाए गए। बहावलनगर और चिश्तिया की टीमों का सख्त मुकाबला हुआ। चिश्तिया की टीम मोहम्मद हुसैन फातेह, जबकि बच्चों के कुश्ती के मुकाबले भी हुए। तकरीब के मेहमान खुसूसी डिस्ट्रिक्ट स्पोर्ट्स ऑफिसर मैडम यास्मीन अख्तर, तहसील स्पोर्ट्स ऑफिसर उज़मा बशीर और जिला के मारूफ पहलवान मोहम्मद सिद्दीक थे। जबकि जिम्नेजियम में होने वाले बैडमिंटन के मुकाबला जात में फाइनल में सख्त मुकाबले के बाद नेशनल बैडमिंटन कोच अमजद माला और मोहम्मद रफीक भट्टी ने जीत लिया। मेहमान खुसूसी फहद शफीक ने डबल मुकाबला जात की फातेह टीम को इनामात दिए। डिस्ट्रिक्ट स्पोर्ट्स ऑफिसर यास्मीन अख्तर, तहसील स्पोर्ट्स ऑफिसर उज़मा बशीर और अमजद माला ने कहा कि जश्न आज़ादी की तकरीबात में महकमा स्पोर्ट्स का अमला भी किसी से पीछे नहीं। खेलों के मुकाबला जात में शहरियों की बड़ी तादाद ने शिरकत की और मुल्क से वालिहाना अकीदत और मोहब्बत का इजहार किया। ऐसे मुकाबला जात मुस्बत सरगर्मियों के फरोग में मुआवन साबित होते हैं। हरिपुर के सेनेटर साहबजादा पीर साबिर शाह ने 14 अगस्त जश्न आज़ादी के हवाले से अपने पैगाम में कहा कि 75 साल कबल अल्लाह पाक का हम पर खुसूसी करम हुआ कि हमें आज़ादी मिली और अल्लाह पाक ने हमें एक अलग मुल्क पाकिस्तान अता किया। पाकिस्तान कलमा तैयबा के नाम पर बना, पाकिस्तान नजरियाती बुनियादों पर बना। पाकिस्तान अल्लाह की एक नेमत है, हमने इस नेमत की कदर करनी है। अल्लाह ने हमें ये मुल्क तो दिया, अफसोस और दुख से कहना पड़ता है कि हम अपना एक बाजू खो चुके हैं। हमने अपने मुल्क की सालमियत का ख्याल रखना है। अफसोस से कहना पड़ता है कि आज हमने सियासत को आगे रखा हुआ है और मुल्क की सालमियत और इस मुल्क के मफादात को पीछे। पाकिस्तान के लिए हमें अपना तन मन धन कुर्बान करना होगा और मुल्क की तरक्की के लिए हर किस्म की कुर्बानी से दरेक नहीं करना होगा। दुआ है कि अल्लाह पाक हमारे मुल्क को हमेशा कायम और दायम रखे, आमीन। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम, अम्मा बाद, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरे इंतहाई काबिल एहतराम पाकिस्तान के गयूर भाइयों, दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। आज मैं पाकिस्तान की 75वीं सालगिरह पर 14 अगस्त के हवाले से आप सबको मुबारकबाद देता हूँ कि आज से 75 साल पहले अल्लाह ताला ने हम पे करम किया, हमें आज़ादी मिली, हमें पाकिस्तान मिला। और वो पाकिस्तान जो कि कलमा तैयबा की बुनियाद पे बना, जिसका नारा था पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। यही हमारा नारा था और इस नारे की बदौलत अल्लाह ने हमें पाकिस्तान दिया। और पाकिस्तान एक अल्लाह की नेमत है। पाकिस्तान जो है पूरे आलम इस्लाम का पाकिस्तान नज़रियात की बुनियाद पे बना है और हमें इस पाकिस्तान की हिफाजत करनी है। हमें अल्लाह ताला की जो नेमत हमें मिली है, हमें इस नेमत की कदर करनी है और इसका अल्लाह का शुक्र भी बजा लाना है कि अल्लाह ने हमें पाकिस्तान दिया। बड़े अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि हसूल पाकिस्तान तो एक जद्दोजहद और एक मेहनत कायद-ए-आज़म रहमतुल्लाह अलैह की निगरानी में और अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह का जो ख्वाब था, जिसकी ताबीर, जद्दोजहद, जिसकी रहनुमाई और क़यादत कायद-ए-आज़म रहमतुल्लाह अलैह ने की। अल्लाह ने हमें मुल्क तो दिया, लेकिन इस मुल्क की सालमियत पे हम शर्मिंदा भी हैं कि हम इसका एक बाजू जो है वो हमारी नालायकियों की वजह से हमसे टूट चुका है, अलहदा हो चुका है। तो आज भी जो पाकिस्तान की सूरत हाल है, इस पे जब नज़र डालते हैं तो बड़ा दुख होता है, अफसोस होता है कि यहाँ पे
ہم نے اس پاکستان کے ساتھ جو ہماری کمٹمنٹ ہونی چاہیے وہ کمٹمنٹ جو ہے اس میں آج نظر آ رہا ہے کہ ہم نے سیاست کو آگے کیا اور اس ملک کی سالمیت اور اس ملک کے مفادات کو پیچھے رکھا ہے، جس کی بنیاد پہ آج ہم مشکلات سے دوچار ہیں۔ ہمیں پاکستان کے لیے اپنا تن من دھن سب قربان کرنا پڑے گا، پاکستان کو اپنی پہلی پرائرٹی بنانی ہوگی، اور پاکستان جو ہے اس کی ترقی کے لیے ہر شخص نے اپنا کردار ادا کرنا ہوگا۔ ہم پہ جو ذمہ داریاں ہیں اللہ ہمیں پورا کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور پاکستان کے اندر جو کشمکش ہے، جو نفرتیں بوئی جا رہی ہیں، ایک دوسرے کے اوپر عدم اعتماد ہے اور برداشت کا مادہ ختم ہو رہا ہے، اور ایک انتشار کی صورت جو ہے اس کو فروغ دیا جا رہا ہے، تو میرے ساتھیوں ہمیں ان تمام یہ وہ اقدامات ہیں جن سے پاکستان کو نقصان پہنچنے کا اندیشہ ہے، جس سے پاکستان جو ہے اس پاکستان کا مشکلات میں اضافہ ہو رہا ہے۔ اس لیے ہمیں اس صورتحال سے اس ملک کو نکالنا ہوگا، آپس میں اتفاق، اتحاد اور تنظیم اور یقین محکم، یہ جو قائد رحمۃ اللہ علیہ کے ایک اصول دیے تھے، ان اصولوں کو سامنے رکھتے ہوئے ہمیں پاکستان کی ترقی کے لیے مل جل کر کام کرنا پڑے گا، اور پاکستان کو ان مشکلات سے نجات دینی ہوگی، کہ جو عدم استحکام ہے، جو اس ملک کے اندر معاشی بدحالی ہے، اس ملک کے اندر جو دہشت گردی کے خطرات منڈلا رہے ہیں، اور ان سب تمام چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے یکجہتی جو ہے وہ بہت ضروری ہے۔ سیاست کو ہمیں پیچھے رکھنا ہوگا اور ریاست کو آگے لے کے ہمیں جانا ہوگا۔ اللہ تعالی ہم کو پاکستان کے تحفظ کرنے اور اس ملک کی مشکلات کو قابو کرنے کی اللہ ہمیں توفیق نصیب فرمائے۔ بہاول نگر میں جشن یوم آزادی پاکستان کی 75 سالہ تقریبات قومی جوش و جذبے اور پرعزم طریقے سے منانے کے حوالے سے قومی پرچم کشائی کی پروکار تقریب کا انعقاد بلدیہ بہاول نگر کے سبززار میں کیا گیا، جس میں ڈپٹی کمشنر کیپٹن ریٹائرڈ محمد وسیم اور ایس پی انویسٹیگیشن فاروق احمد انور نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی، جبکہ ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر جنرل عبدالجبار گجر، اسسٹنٹ کمشنر ارشد ورک سمیت محکمہ پولیس، ریسکیو 1122، صحت، تعلیم، زراعت، سوشل ویلفیئر، اساتذہ کرام، طلباء اور سول سوسائٹی سے تعلق رکھنے والے افراد اور دیگر ضلعی افسران بھی اس موقع پر موجود تھے۔ پروگرام کا آغاز کلام پاک اور نعت رسول مقبول سے کیا گیا۔ صبح 8:58 پر سائرن بجائے گئے اور 1 منٹ کی خاموشی اختیار کی گئی۔ قومی پرچم کشائی کے بعد قومی ترانہ پڑھا گیا۔ ضلع کی بڑی شاہراہوں پر 1 منٹ کے لیے ٹریفک رک گئی۔ تقریب میں پولیس اور ریسکیو 1122 کے دستوں نے ہلالی پرچم کو سلامی پیش کی اور مارچ پاسٹ کیا۔ بعد ازاں ڈپٹی کمشنر کیپٹن ریٹائرڈ محمد وسیم اور ایس پی انویسٹیگیشن فاروق احمد انور، ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر جنرل عبدالجبار گجر، اسسٹنٹ کمشنر ارشد ویک نے میونسپل کمیٹی کے سبززار میں پودا بھی لگایا۔ اس موقع پر ڈپٹی کمشنر کیپٹن ریٹائرڈ محمد وسیم نے بانی پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح کی کاوشوں کو سراہتے ہوئے پیغام دیا کہ ہم ملک و قوم کی ترقی اور سلامتی کی خاطر جانوں کی قربانی سے دریغ نہیں کریں گے۔ چینل نیوز کے کوآرڈینیٹر، سینئر صحافی اور کالم نگار میں امیر احمد مستانہ سہروردی کے مطابق پاکستان بھر کی طرح ڈاراوالا ضلع بہاول نگر میں 75واں جشن آزادی بہت جوش و خروش اور ملی جذبے کے ساتھ منایا گیا۔ ڈاراوالا شہر میں جگہ جگہ سٹالز لگائے گئے تھے، جہاں سے بچوں، نوجوانوں، بڑوں اور بزرگوں نے قومی پرچم، جھنڈیاں اور بیجز لیے اور اپنی اپنی موٹر سائیکل، سائیکل اور گاڑیوں کو خوب سجایا۔ چہرے اور بازوؤں پر قومی پرچم کی تصویریں بنائیں۔ جشن آزادی کے دن ہی عدیل فارمیسی کا افتتاح بھی کیا گیا، جہاں پاکستان کی ترقی اور خوشحالی کے لیے خصوصی دعا کرائی گئی۔ اس موقع پر سینئر صحافی میاں امیر احمد مستانہ سہروردی اور نوجوان صحافی عامر شفیع کا کہنا تھا کہ 75واں جشن آزادی کا دن پاکستانی قوم کے لیے بہت عظمت کا دن ہے۔ آج کے دن ہمیں عہد کرنا چاہیے کہ ہم ملک و قوم کی ترقی اور سلامتی کی خاطر جانوں کی قربانی سے دریغ نہیں کریں گے۔ اپنی ذاتی انا سے ہٹ کر ملک و قوم کی خدمت کا سوچنا چاہیے۔ اس موقع پر ملک ڈاکٹر عبداللہ احسان، ملک اشد جاوید، عدیل ملک، حاجی یاسر، نصیر محمد اکرم، کاشف محمود، رانا محمد سرفراز، عدیل ملک اور فیصل جاوید بھی موجود تھے۔ ناظرین، جیسے ملک بھر کی طرح آج پاکستان بھر میں جو ہے آج 75واں جشن یوم آزادی منایا جا رہا ہے۔ اس حوالے سے ڈاراوالا ضلع بہاول نگر میں بھی اور پورے ضلع میں بھی جشن آزادی کے حوالے سے تقریبات کا انعقاد ہوا ہے۔ اسکولوں میں جگہ جگہ رنگا رنگ تقریبوں کا انعقاد ہوا ہے۔ بچے بڑے اسٹال جو ہے خوبصورتی سے سجائے گئے ہیں۔ آج کے حوالے سے جشن آزادی کا دن پاکستانی قوم کی عظمت کا دن ہے۔ اس دن ہمیں عہد کرنا چاہیے کہ ہمارے دلوں میں جذبہ حب الوطنی بیدار ہو۔ ہر پاکستانی کے دل میں ملک کی خدمت کا جذبہ ہونا چاہیے۔ اپنی ذاتیات سے ہٹ کر ملک و قوم کی خدمت
کا سوچنا چاہیے. اسی حوالے سے ہمارے ساتھ جو ڈارا والا کے نوجوان صحافی عامر شفیع صاحب ہیں, تو ان سے پوچھتے ہیں کہ پاکستان کی جشن آزادی کے حوالے سے وہ آج اپنا کیا پیغام دینا چاہیں گے. جی, جشن آزادی آج انتہائی خوشی کا دن ہے ہمارے لیے. ہم ایک آزاد قوم کی حیثیت سے زندگی بسر کر رہے ہیں, یہ ہمارے لیے اعزاز کی بات ہے, اور اللہ تعالیٰ کا ہماری قوم کے اوپر خاص کرم ہے. تو ہر پاکستانی کو جو ہے نا اپنے ملک کے لیے سوچنا چاہیے. اگر ملک کے اوپر کوئی برا وقت آتا ہے تو اس کے لیے کسی بھی قربانی سے دریغ نہیں کرنا چاہیے. جی ہمارے ساتھ ایک شہری جو ہے رانا صاحب بھی کھڑے ہیں, تو ان سے جانتے ہیں. جی رانا صاحب, آپ پاکستان کے حوالے سے. جی 14 اگست ہے اور پاکستان زندہ باد. زندہ باد. لوجھا میں جماعت اہل سنت کے زیر اہتمام 75ویں یوم آزادی کی مرکزی تقریب جامعہ غوثیہ مہریہ میں منعقد ہوئی. ڈویژنل امیر جماعت اہل سنت پیر سید ظفر علی شاہ مہروی نے پرچم کشائی کی. جامعہ غوثیہ مہریہ میں طلباء نے شہدائے پاکستان کے لیے قرآن خوانی کی. پیر سید ظفر علی شاہ نے اس موقع پر ملک پاکستان اور شہداء کے لیے اجتماعی دعا فرمائی. تقریب میں جماعت اہل سنت, سول سوسائٹی اور طلباء نے شرکت کی. جامعہ غوثیہ مہریہ میں مٹھائی بھی تقسیم کی گئی. محکمہ صحت اٹک کی جانب سے یوم آزادی کے سلسلے میں اٹک میں ایک پروقار تقریب کا اہتمام کیا گیا, جس کے مہمان خصوصی ڈپٹی کمشنر اٹک محمد ذوالقرنین تھے. تقریب کے نگران CEO ہیلتھ ڈاکٹر جواد الہی اور DHO ڈاکٹر کاشف حسن اور ضلعی کوآرڈینیٹر IRMNCH اٹک ڈاکٹر سعید اختر تھے. اس موقع پر ان کے ہمراہ ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر جنرل اٹک ذوالفقار احمد اور ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر فائنانس اینڈ پلاننگ وقار احمد بھی موجود تھے. تقریب میں 75ویں یوم آزادی کے حوالے سے کیک کاٹا گیا. تقریب میں اعلیٰ کارکردگی دکھانے والے محکمہ صحت کے تمام تحصیلوں کے افسران اور ملازمین کو تعریفی سرٹیفکیٹ اور شیٹس دی گئیں. ڈپٹی کمشنر اٹک نے کہا کہ میری خواہش تھی کہ 14 اگست کے موقع پر قوم کی صحت کے محافظوں کی بھی حوصلہ افزائی ہونی چاہیے, جنہوں نے کورونا, پولیو اور ڈینگی جیسی وبا کے دوران اپنی زندگیاں خطرے میں ڈال کر لوگوں کی جان بچانے میں اہم کردار ادا کیا. انہوں نے CEO ہیلتھ ڈاکٹر جواد الہی اور ان کی ٹیم کو شاندار تقریب کے انعقاد پر مبارکباد پیش کی. سابق صدر ایوان صنعت و تجارت اور چیئرمین قائمہ کمیٹی برائے ہیلتھ طارق محمود نے چیف ایگزیکٹو ڈسٹرکٹ ہیلتھ اتھارٹی ڈاکٹر جواد الہی, ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفیسر ڈاکٹر سید کاشف حسین کو میڈل پہنائے, جبکہ ڈائریکٹر ہیلتھ راولپنڈی ڈویژن ڈاکٹر خالد محمود نے دونوں افسران کو خصوصی شیلڈز پیش کی. ڈپٹی ڈائریکٹر تعلقات عامہ شہزاد نیاز کھوکھر, چیئرمین قائمہ کمیٹی برائے ہیلتھ طارق محمود کو بھی اعزازی شیلڈز پیش کی گئیں. پروگرام میں ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن اور یونیسیف کے نمائندگان نے خصوصی طور پر شرکت کی. محکمہ صحت کی طرف سے ان کو تعریفی سرٹیفکیٹ دیے گئے, جبکہ سامعین نے پروگرام کے منتظم ڈاکٹر سید کاشف حسین, کمیٹی کے ممبران دانیال شیخ, ڈاکٹر شاہد امتیاز, محمد شفیع انٹمولوجسٹ, راجہ محمد اسماعیل اور شجاع اختر روان کی اس پروگرام کو کامیاب بنانے کے لیے کوششوں کی تعریف کی. کوآرڈینیٹر, سینئر صحافی و کالم نگار امیر احمد مستانہ سہروردی کے مطابق ملک بھر کی طرح پیٹرولنگ پولیس 206 مراد پوسٹ میں بھی 75ویں جشن آزادی کے موقع پر پرچم کشائی کی گئی. پیٹرولنگ پوسٹ 206 مراد کے انچارج چودھری طاہر اقبال گجر نے اپنے پیٹرولنگ سٹاف کے ہمراہ پرچم کشائی کی اور سلامی دی. پریس کلب کھچی والا میں جشن آزادی کے سلسلے میں شاندار تقریب ہوئی, جس میں معززین علاقہ چودھری محمد ارشد, سابق ناظم کھچی والا چودھری ذوالفقار علی, سابق نائب ناظم کھچی والا میاں مسعود شفیق ایڈوکیٹ, مرکزی انجمن تاجران کے صدر حاجی محمد حنیف طاہر, نائب صدر شفیق احمد چودھری, احسان بٹر, ایڈوکیٹ چودھری علی ارشد, محمد عدیل, حاجی ساجد منظور, محمد عمران کونسلر, میاں محمد جار, محمد نیاز کونسلر کے علاوہ کثیر تعداد میں لوگوں نے شرکت کی. اور جشن آزادی کا کیک پریس کلب کھچی والا میں کاٹا گیا اور ملکی سالمیت کے لیے دعا کی. صدر پریس کلب کھچی والا حافظ لیاقت بھٹی نے تمام مہمانوں کا شکریہ ادا کیا. گورنمنٹ ہائی اسکول ٹوبہ بلوچاں تحصیل منچن آباد میں رئیس مدرسہ احمد خان انصاری کی زیر صدارت 75ویں سالانہ جشن آزادی پاکستان کی پروقار تقریب کا انعقاد کیا گیا, جس میں اساتذہ کرام اور طلباء نے بھرپور شرکت کی. خصوصی شرکت اور تعاون اطہر یوسف اور رانا محمد جاوید فزیکل ٹیچر ادارہ حاضہ نے کی. بارڈر کے قریب موجود اس اسکول کی تقریب کو نہ صرف اساتذہ نے علاقے کے لوگوں نے سراہا, بلکہ بچوں کی تقریر نے دشمن پر بھی دھاک بٹھا دی. احمد خان انصاری کا صدارتی خطبہ جذبات, تخیل اور ماضی کے جھروکوں میں سمٹا ہوا تھا, جس نے بزرگوں کو رلا دیا اور نوجوانوں اور طلباء کو نیا ولولہ دیا. بچوں کے بنائے ہوئے قائد اعظم کے مزار اور آزادی کے کیک کاٹنے کو سبھی نے سراہا. آخر میں ملک و قوم کی سلامتی کے لیے خصوصی دعا کروائی گئی. ملک بھر کی طرح حاصل پور دانش اسکول میں بھی 75ویں یوم جشن آزادی کی پروقار تقریب کا انعقاد کیا گیا. تقریب کے مہمان خصوصی سابق پروفیسر میڈیکل کالج BVH انٹرنیشنل موٹیویشن اسپیکر پروفیسر ڈاکٹر جاوید اقبال تھے. دانش اسکول طلباء اور طالبات نے بھرپور انداز میں جشن آزادی کے موقع پر اپنے وطن کے شہیدوں کو خراج تحسین پیش کیا. پروفیسر ڈاکٹر جاوید اقبال نے اپنے خطاب میں پاکستان کی آزادی کے بارے میں اظہار خیال کیا.
नुमाया परफॉर्मेंस करने वाले तलबा और तालिबात को शील्ड से नवाजा गया। असिस्टेंट कमिश्नर माजिद बिन अहमद और डॉक्टर जावेद इकबाल को भी शील्ड पेश की गई। इस मौके पर असिस्टेंट कमिश्नर माजिद बिन अहमद, डीएसपी राना अकमल रसूल, प्रोफेसर तारिक गिल, मारूफ सियासी और कारोबारी शख्सियत तनवीर तारिक अलवी, प्रिंसिपल सुपीरियर कॉलेज मिलत कॉलेज के अलावा जनरल सेक्रेटरी मरकज़ी प्रेस क्लब नज़र भट्टी के हमरा वसीम बुखारी, नज़र हुसैन भट्टी, मलिक अब्दुल गफ्फार और उमर जोया भी मौजूद थे। जमात इस्लामी यूथ ज़िला मुल्तान की टीम ने 75वें जश्न आज़ादी की मुनासबत से गुलगश्त चौक पर केक काटा। सदर ज़िला मुल्तान डॉक्टर मोहम्मद इमरान गोराया, जनरल सेक्रेटरी फैज़ान जहांगीर और जमात इस्लामी यूथ के दीगर ओहदेदारान ने शिरकत की। जमात इस्लामी यूथ के रहनुमाओं ने सब्ज़ हिलाली परचम थामे पाकिस्तान जिंदाबाद के फलक शगाफ नारे लगाए। मुल्क कौम की सालमियत और तरक्की के लिए दुआ की गई। सदर ज़िला मुल्तान डॉक्टर इमरान गोराया ने कहा कि वतन अजीज़ पाकिस्तान को लाजवाल कुर्बानियों से हासिल किया गया, हमें आज़ादी की नेमत का शुक्र अदा करना चाहिए। आइए आज के दिन अहद करें कि हम पाकिस्तान की बका के लिए अपना तन मन धन कुर्बान करने से दरेक नहीं करेंगे। पाकिस्तान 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 भाइयों से पूछा पाकिस्तान पाकिस्तान मेरा प्यारा प्यारा पाकिस्तान बाप से पूछा पाकिस्तान पाकिस्तान मेरा प्यारा प्यारा पाकिस्तान मेरा राज दुलारा पाकिस्तान पाकिस्तान जिंदाबाद पाकिस्तान जिंदाबाद। अब तक के लिए इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए जनन्यूज़ HD.com।